नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि इमरान खान की असल गुनाह है क्या चीज़ यार। इमरान खान ने क्या गुनाह किया है जो इस वक्त वो जेल में है पिछले 3 महीनों से। नाज़रीन, इसी व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे, आपके सामने सारा पॉइंट रखूंगा कि इमरान खान को जेल में क्यों बंद किया गया है और इमरान खान पर जो है 200 केसेस क्यों बनाए गए हैं, इसकी असल वजह क्या हो सकती है। और निगरान हुकूमत जो इस वक्त स्टेटमेंट दे रही है अनवरुल्लाह काकड़ साहब इमरान खान के खिलाफ, वो भी हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बताता चलूँ कि इमरान खान साहब की सबसे बड़ी गलती क्या थी। इमरान खान साहब इस वक्त जेल में है, इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इमरान खान ने जो अमेरिका को अड्डे नहीं दिए। उससे पहले सबसे बड़ी गलती दूसरी इमरान खान की यह है कि इमरान खान ने जो इस्लामी ममालिक के 2 इजलास इस्लामाबाद में करवाए, ये इमरान खान की दूसरी सबसे बड़ी गलती है। और उसके बाद इमरान खान की जो तीसरी सबसे बड़ी गलती थी, जो चेयरमैन इलेक्शन कमिश्नर को उन्होंने तैनात किया बाजवा के कहने पर, वो उसकी सबसे मतलब तीसरी बड़ी गलती थी। और उसके बाद इमरान खान की एक और बड़ी गलती ये भी थी कि इमरान खान ने टीवी पर बैठ के बराह रास्त अमेरिकन जो एंकर को यही कहा कि एब्सोल्युटली नॉट, मतलब ये लफ्ज़ उन्होंने जो कहा ये अमेरिका को पसंद नहीं आया। और उसके बाद अमेरिका को ये भी पसंद नहीं आया कि इमरान खान अपने जलसों में ये कहता रहा कि क्या हम कोई गुलाम है, जो आप कहेंगे हम कर लेंगे। और उसके बाद अमेरिका को इमरान खान का ये भी पसंद नहीं आया कि हम लोग एक आज़ाद मुल्क है, आप कौन है हमारे फैसले करने वाले, हम अपने फैसला खुद करेंगे। इमरान खान की ये बातें भी मतलब इसराइल को या अमेरिका को पसंद नहीं आई कि इमरान खान एक इस्लामी ब्लॉक बनाना चाहता है, इस्लामी ममालिक को इकट्ठे मतलब एक जगह पर लाना चाहता है और एक ग्रुप बनाना चाहता है ताकि ये आपस में कारोबार भी कर सके और किसी दुश्मन मुल्क को भरपूर ताकत के साथ जवाब भी दे सके। नाजरीन, आप लोगों के साथ एक और चीज़ भी शेयर करना चाहता हूँ। जैसे कि आप सबको पता होगा कि इस वक्त फ़लस्तीन में जंग जो जारी है, गाज़ा पर मुसलसल तकरीबन अभी 3 हफ्ते हो गए हैं जो बमबारी चल रही है इसराइल की जानिब से। और वहाँ पर पूरा जो नेटो का तकरीबन 80 से 90 ममालिक का इत्तेहाद है, वो सब वहाँ पर इमदाद भेज रहे हैं इसराइल के पास। और जो उनके एटमी ताकत है या फिर वो जो पावर है वो भी इस्तेमाल कर रहे हैं वहाँ पर। वो उनको असलहा भी दे रहे हैं, जहाज़, हेलीकॉप्टर, ड्रोन, सब कुछ उनको फराहम कर रहे हैं। एक इस्लामी ममालिक है जो कि कुछ भी फराहम नहीं कर रहे हैं, वो मतलब ईरान, जो कि हमारे मौलवी लोगों ने हमेशा हम लोगों को यही कहा था कि ईरान काफिर है, शिया काफिर है। लेकिन वही शिया जो इस वक्त फ़लस्तीन में एक तराजू लग चुका है, उस तराजू में अभी फिलहाल ईरान और शिया मुसलमान साबित हो चुके हैं। बाकी सारे काफिर में जो बड़े बड़े कुफार के साथ साथ दे रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान कहाँ पर खड़ा है नाजरीन, आप सबको पता होगा कि पाकिस्तान सिर्फ पाकिस्तान के जो हुक्मरान है इस वक्त अनवरुल्लाह काकड़ या फिर एस्टेब्लिशमेंट, ये सिर्फ पाकिस्तानी अवाम को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहे हैं। ये यहाँ पर बयान दे रहे हैं कि हम फ़लस्तीन के साथ हैं, लेकिन आप फ़लस्तीन का हिमायत नहीं कर रहे। अगर आज हमारा आर्मी चीफ साहब या वज़ीर आज़म साहब ये ऐलान कर दे कि अगर आज रात तक इसराइल ने मतलब फलाना तकरीबन 2 घंटे के अंदर या 3 घंटे या 5 घंटे के अंदर इसराइल ने जंग नहीं रोकी या बमबारी बंद नहीं की गाज़ा पर, तो हम यहाँ से एटम बम मार देंगे। तो क्या आपको लगता है इसराइल जंग जारी रख सकेगा या फिर अमेरिका जंग जारी रख सकेगा? मुझे नहीं लगता कि 2 सेकंड भी वो ये सोचेंगे कि यार हम लोग जंग बंद करें या फिर ना नहीं करें। मुझे लगता है कि यार 2 सेकंड के अंदर वो जंग बंदी की ऐलान करेंगे। क्यों? क्योंकि वो भी एटम बम से डरते हैं। और आप सबको पता है कि एटम बम में कितने लोग मरते हैं, करोड़ों लोग मर सकते हैं यार एक में। और ईरान की जो आबादी है वो तो आप लोग जानते ही होंगे, और इसराइल की आबादी टोटल 4 करोड़ है, टोटल 4 करोड़, और पाकिस्तान 22 करोड़ आवाम है। तो मतलब वो हमसे तकरीबन
کافی چھوٹا ہے، اور وہ اتنے مطلب حاوی ہو چکے ہیں مسلمانوں پر، جو کہ پاکستان کے، جو کہ مسلمانوں کے 57 ممالک ہیں مسلمانوں کے، جو بڑے بڑے حکمران ہیں، جو آپ سب کو پتہ ہوگا، پرنس محمد بن سلمان اور طیب اردوگان. وہ طیب اردوگان اس وقت بگی بلی بنا ہوا ہے، اس وقت کپار کے گود میں بیٹھا ہوا ہے، امریکہ کے، اسرائیل کے گود میں بیٹھا ہوا ہے. ناظرین، اس سخت حالات میں بھی جو غزہ میں وہاں پر لوگ متاثر ہو چکے ہیں، فلسطینی لوگ جو غزہ میں، حماس کے لوگ، وہ پورے دنیا میں صرف عمران خان کو پکار رہے ہیں. آپ لوگوں نے ویڈیوز دیکھی ہوگی، یہاں پر میں آپ لوگوں کو شو نہیں کر سکتا ہوں کیونکہ مطلب یہ ان کی پالیسی کے خلاف ہے، یوٹیوب کی پالیسی کے خلاف ہے، یا پھر فیس بک کی پالیسی کے خلاف ہے. ناظرین، آپ لوگوں نے وہ ویڈیوز دیکھی ہوگی کہ وہ عمران خان کو مطلب پکار رہے ہیں، وہ عمران خان کو کہ وہ عاصم منیر سے ریکویسٹ کر رہے ہیں، حالانکہ پاکستان کا 4 دفعہ وزیر اعظم نواز شریف رہ چکا ہے، 3 دفعہ وزیر اعظم رہ چکا ہے نواز شریف، 4تھی دفعہ آنے والا ہے جو کہ ہمارے اوپر مسلط ہوگا. لیکن پھر بھی وہ عمران خان کو آوازیں لگا رہے کہ عمران خان آ جاؤ، ہمیں بچاؤ. عمران خان کے لیے عاصم منیر صاحب سے ہم لوگ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ عمران خان کو صرف ایک دن کے لیے چھوڑ دو، تاکہ ایک مؤثر اپیل ہم لوگوں کے لیے وہ کرے پوری مسلم ممالک سے، اور ایک مؤثر آواز اٹھا سکے ہمارے لیے پوری دنیا میں. وہ نواز شریف سے یا شہباز شریف سے یا شاہد خاقان عباسی سے یا پھر مریم نواز، مریم اورنگزیب یا زرداری یا بلاول، ان سب سے یہ ریکویسٹ کیوں نہیں کر رہے؟ یہ بھی تو پورے تقریباً پچھلے 50 سال سے پاکستان پر حکمرانی کر رہے ہیں. ناظرین، میں کافی جذبے میں ہوں، معذرت چاہتا ہوں، آپ لوگوں کو تکلیف پہنچی ہوگی اس میری باتوں سے، کیونکہ پٹواریوں کو میری باتوں سے بہت زیادہ تکلیف پہنچتا ہے، اور میں ایسے ہی بات کروں گا، کسی کو اچھی لگے یا بری لگے، کسی کو پسند ہوں یا نہ ہوں، کوئی لائک دے یا نہ دے، کوئی ویڈیو پر کمنٹ کرے یا نہ کرے، بے شک کوئی گالیاں ہی دے، میں ایسا ہی بات کروں گا. ناظرین، عمران خان کا کوئی گناہ نہیں ہے. عمران خان کا اگر بڑی گناہ ہے تو وہ یہ ہے کہ انہوں نے پاکستانی قوم کو پروٹیکٹ کیا ہے، انہوں نے پاکستانی قوم پر جو ہے اپنے آپ کو نچاور کر دیا، اور انہوں نے جیل کو قبول کر لیا، لیکن پاکستانی قوم کے بارے میں سمجھوتا نہیں کیا. یہاں پر وہ امریکہ کے ساتھ ڈیل بھی کر سکتا تھا، جیسے نواز شریف کرتا ہے، زرداری کرتا ہے، جو مولانا فضل الرحمان کرتا ہے، باقی سب جس طرح ڈیل کرتے ہیں امریکہ کے ساتھ، اسی طرح عمران خان بھی کر سکتا تھا. لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں، میری قوم کی آزادی بہت ضروری ہے، میری جان اتنی ضروری نہیں ہے جتنی میری قوم کی آزادی ضروری ہے. اور امریکہ اس بات سے ناراض ہے کہ عمران خان اپنے جلسوں میں یہ کیوں کہتا رہا کہ کیا ہم کوئی غلام ہے جو آپ کہیں گے ہم کر لیں گے. اس بات سے امریکہ پریشان تھا، اور امریکہ نے مطلب اب یہ ٹھان لیا ہے کہ اب ہم عمران خان کو جو ذوالفقار علی بھٹو کی طرح نشان عبرت بنائیں گے، پھانسی کریں گے یا عمر قید سزا دیں گے. یہ تو آپ لوگوں کو آنے والے وقت میں پتہ چل جائے گا کہ کیا ہونے والا ہے. ناظرین، آپ لوگوں کا زیادہ ٹائم نہیں لینا چاہتا ہوں، معذرت چاہتا ہوں، میں چلتا ہوں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو ملوں گا اگر زندگی رہی. اللہ حافظ.